अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि इकरारुल हसन और हक ख़तीब के दरमियान कुछ मामला चल रहा है। तो इकरारुल हसन ने एक वीडियो बनाई जिसमें उसने एक बंदे के मुंह से कीलें, लोहे की सुइयाँ वगैरह बरामद की और कहा कि ये हक ख़तीब की एक ट्रिक है जो वो लोगों के दिमाग में गलत बात डालता है कि मैं लोगों के मुंह से कीलें या सुइयाँ वगैरह निकालता हूँ। तो जब ये वीडियो इकरारुल हसन ने मीडिया पर डाली तो इकरारुल हसन के बहुत से लोग मुखालिफ हो गए। जो हक ख़तीब के चाहने वाले थे, जो हक ख़तीब के सपोर्टर थे, वो हक ख़तीब के पास चले गए और उन्होंने वीडियोस बनाई और कहा कि हक ख़तीब सच्चे हैं और इकरारुल हसन ने जो किया है वो गलत किया है। बहुत से एंकर जो थे वो हक ख़तीब को जानने वाले थे, उन्होंने हक ख़तीब के लिए वीडियोस बनाई और कुछ लोगों को लाकर सामने रखा, कहा कि इन लोगों को हक ख़तीब ने ठीक कर दिया है। जैसे कि आसिफ जट ने भी एक वीडियो बनाई तो उसमें उसने 2-4 बंदे लाकर खड़े किए और कहा कि इन लोगों को हक ख़तीब ने ठीक कर दिया है और उन लोगों ने भी गवाही दे दी। तो जैसे ही अवैस रब्बानी ने ये वीडियो देखी और अवैस रब्बानी ने भी एक वीडियो बना दी और कहा कि 14 फरवरी को मैं पीर हक ख़तीब को भी और इकरारुल हसन को भी मिलाने ले जाऊंगा और दोनों को आमने सामने बिठाऊंगा और जो इकरारुल हसन के सवाल हैं वो पीर हक ख़तीब से सवाल करे और पीर हक ख़तीब जो हैं वो अपनी करामत दिखाएं। और इसमें अवैस रब्बानी ने कहा कि मुझे पीर हक ख़तीब पे पूरा भरोसा है कि वो झूठे नहीं हैं। तो उसने अवैस रब्बानी ने टाइम रख दिया 14 फरवरी का। तो अवैस रब्बानी की उस वीडियो में अवैस रब्बानी ने कहा कि जो भागा वो झूठा होगा, क्योंकि कुछ टाइम पहले भी मैंने एक टाइम रखा था, वहाँ से एक भाग गया था, यानी कि वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा की तरफ इशारा करके बोल रहा था कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा जो है वो नहीं बैठा था सामने, वो भाग गया था। तो इस बात का जवाब हम इंशाल्लाह अगली वीडियो में देंगे। फ़िलहाल हम इसके अवैस रब्बानी के 14 फरवरी वाले टाइम को जो इकरारुल हसन कबूल करते हैं वो वीडियो देखते हैं कि इकरारुल हसन ने उस वीडियो में क्या कहा। अवैस रब्बानी साहब ने जो पेशकश की कि हम 14 फरवरी को बलावड़ा शरीफ जाएं, मैं बिल्कुल तैयार हूं बलावड़ा शरीफ जाने के लिए। जो इनका अड्डा है, मैं तो उसे आस्ताना भी नहीं कहना चाहता, पीर हक ख़तीब साहब का, और वहां जाकर उनके सामने लाइव मैं उनके तमाम तर ढोंग बेनकाब करने के लिए तैयार हूं। तो दोस्तों, देखा आपने कि इकरारुल हसन ने पूरा का पूरा चैलेंज कबूल कर लिया और कहा कि मैं उस ढोंगी पीर के अड्डे पर जाने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ, हक ख़तीब के पास जाने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ। तो देखा दोस्तों कि इकरारुल हसन ने बिल्कुल अवैस रब्बानी के चैलेंज को 14 फरवरी वाले टाइम को कबूल कर लिया और कहा कि मैं जाने के लिए तैयार हूँ, ख्वाह अवैस रब्बानी हो या कोई और एंकर, मैं उनके साथ जाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मेरी शर्तें हैं। शर्त यह कि वैसे तो शर्तें शायद 3 रखी उसने कहा कि मेरी जान की मुझे परवाह नहीं, लेकिन मेरे जो टीम वाले हैं उनकी जान की हिफाजत का ज़िम्मा पीर हक ख़तीब लेंगे। और दूसरी बात कही कि पीर हक ख़तीब की जानिब से भी मुझे एक वीडियो मैसेज में आना चाहिए कि पीर हक ख़तीब भी मुझे कह रहे हैं कि आप दावत दे रहे हैं कि आप हमारी तरफ आएँ और हम साथ बैठेंगे। तो अभी तक पीर हक ख़तीब के तरफ से कोई भी वीडियो सामने नहीं आया, अभी तक कोई भी जवाब नहीं आया। और अवैस इकरारुल हसन साहब कह रहे हैं कि जो मैं उनकी जो झूठी करामात हैं, जैसे कि आँख से ज़ंजीर निकालने वाला, मुंह से ये कीलें या छुरियाँ निकालने वाला वीडियो, या हाथ पे जो ज़ख्म है, उस वीडियो को भी मैं ज़ाहिर करूँगा और सामने लाऊँगा लोगों के कि ये सब झूठ है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ये सब जो है ये हक ख़तीब की चालें हैं और ये लोगों को गुमराह कर रहा है। ये सब कुछ अवैस इकरारुल हसन ने भी इस वीडियो में बता दिया। तो इंशाल्लाह 14 फरवरी तक इंतज़ार करते हैं कि क्या 14 फरवरी को पीर हक ख़तीब इकरारुल हसन के सामने बैठेंगे या नहीं, या इकरारुल हसन साहब जो हैं वो पीर हक ख़तीब के पास जाएंगे या नहीं। हमें तो इकरारुल हसन पर पूरा का पूरा भरोसा है कि इकरारुल हसन साहब सच्चे हैं और वो खरे हैं और वो
بالکل جائیں گے۔ اس نے بہت سے پیروں کو بے نقاب کیا ہے، بہت سے جھوٹے پیروں کو بے نقاب کیا ہے، تو انشاءاللہ اس کا بھی بھانڈا پھوڑ کے ہی رہیں گے۔ جیسا کہ اویس ربانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے پیر حق خطیب بادشاہ سرکار پر پورا بھروسہ ہے کہ وہ اقرار الحسن کے سامنے بیٹھیں گے اور اپنی کرامت دکھائیں گے، تو مجھے بھی اسی طرح پورا اقرار الحسن پر بھروسہ ہے کہ وہ اپنی کرامت دکھائیں گے اور اس ڈھونگی پیر کو، اس ڈھونگی جھوٹے پیر کو سامنے منظر عام پر لائیں گے اور اس کا جھوٹ بے نقاب کریں گے، اور امت کو گمراہ کرنا جو یہ کر رہا ہے امت کو گمراہ، وہ بند ہو جائے گا انشاءاللہ 14 فروری کا دن۔ مگر اس رنگ سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ آپ نے کرامات دکھانے کی بات کی اور آپ نے ان کو جعلی ثابت کرنے کی بات کی ہے، تو اقرار صاحب، حق خطیب حسین بادشاہ سرکار صاحب، آپ دونوں کی ملاقات میں نے کروانی ہے، اور اب دونوں میں سے کوئی پیچھے نہیں ہٹ سکتا، کیونکہ حق خطیب حسین بادشاہ سرکار جو بڑے آدمی ہیں، انہوں نے چیلنج اوپنلی دیا ہے۔ اور مزید بھی یہ ان کا مجھے پتہ ہے، اندازہ یہ ہے کہ اگر میں دوبارہ کوئی سوال پوچھنا چاہوں گا، ان کا دروازہ کھلا ہوتا ہے، اور صرف ہمارے لیے نہیں، سب کے لیے کھلا ہوتا ہے، سب کے لیے کھلا۔ اور اس چیلنج کو ایکسپٹ سید اقرار الحسن نے کیا ہے، لہٰذا اب دونوں کو ملنا ہوگا، اور یہ سب کچھ بھی ہوگا کیمرے کی آنکھ کے سامنے۔ مجھے اس سے کوئی اعتراض نہیں ہے، کیمرہ بادشاہ سرکار کا بھی ہو سکتا ہے، کیمرہ سید اقرار الحسن کا بھی ہو سکتا ہے، اور دونوں اگر اس بات پہ ایگری کر جائیں کہ دونوں کے علاوہ کسی کا کیمرہ ہو تب بھی ہو سکتا ہے۔ میں نے اپنی عوام کو اور تمام ناظرین کو سچ دکھانا ہے کہ جو سید اقرار الحسن کہہ رہے ہیں وہ صرف یک طرفہ کہانی ہے، اور وہ اکیلے میں بیٹھ کے کچھ ٹرکس اپلائی کر کے لوگوں کو بتا رہے ہیں کہ جو انسان محنت کوشش کر رہا ہے وہ کرامتیں نہیں ہے، دھوکہ ہے، یا پھر دوسری سائڈ پہ پیر حق خطیب حسین بادشاہ سرکار جو کچھ بھی کر رہے ہیں وہ دھوکہ ہے، اور وہ بھی یک طرفہ کہانی ہے، اور وہ بھی ون سائڈ سٹوری ہے، بالکل کیمرے اور کمرے والی۔ ہم اس بات پہ اتفاق کرتے ہیں کہ جو نہیں بیٹھا وہ غلط ثابت ہو جائے گا عوام کے سامنے، جو بھاگا وہ چور ہوگا، اور اللہ کے پیارے ولیوں کی تو یہی شان ہوتی ہے کہ وہ سامنے آتے ہیں، اور سچے صحافیوں کا تو پیشہ یہی ہے کہ وہ سچ کو سامنے لاتے ہیں۔ لہٰذا مجھے 1% بھی امید نہیں ہے کہ دونوں میں سے کوئی راہیں تلاش کرے گا فرار ہونے۔ ہم نے 14 فروری کا دن، جو کہ محبت کا دن ہے، دونوں کو ملانے کی ٹھانی ہے، اور 14 فروری کے دن ہی سب کچھ ہو یہ ضروری نہیں ہے، مگر 14 فروری تک سب کچھ ہو جائے یہ بہت ضروری ہے، کیونکہ 15 فروری کو نتیجہ آئے گا۔ 14 فروری سید اقرار الحسن اور پیر حق خطیب حسین بادشاہ سرکار کی ملاقات کا دن ہے۔ یہ ملاقات بلاوڑہ شریف میں ہونے جا رہی ہے انشاءاللہ، دونوں کی باہمی رضامندی سے، اور اس ملاقات کے چشمدید گواہ ہوں گے آپ۔ ماڈریشن کی ذمہ داری میں اور میرے ساتھ دیگر صحافی اٹھائیں گے، اور میں اس میں اکیلا نہیں رہنا چاہتا، لہٰذا میں قابل ستائش، قابل فکر، قابل فخر، قابل دید اور قابل توجہ صحافیوں کو درخواست دیتا ہوں کہ وہ بھی اپنا حصہ کردار اس میں ڈالیں، لازمی ڈالیں۔ تو یہ تھی دوستو ہماری آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ ہم انتظار کرتے ہیں اقرار الحسن کی اگلی ویڈیو کا، کہ وہ کب آنکھ سے زنجیر نکالنے والا ویڈیو منظر عام پر لائیں گے۔